इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फायर प्रोटेक्शन इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान से मोहम्मद इमरान ताज साहब। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच, आपने हमें टाइम दिया, दुनिया बोल है में आप आए। इमरान साहब, मुझे ये बताइएगा कि क्या वजह है कि हम एकदम या बर वक्त हम आग पे काबू नहीं पा सके? देखिए मैम, सबसे पहली बात तो ये है कि डेवलपमेंट कंट्रीज के अंदर बहुत छोटी उम्र में स्कूल से सिखाया जाता है कि फायर एक्सटिंग्विशर कैसे यूज होता है। हमारे अगर आप पकड़ किसी 10 बंदों से पूछेंगे फायर एक्सटिंग्विशर कैसे यूज होता है तो उसमें आपको 99% लोग कहेंगे हमें नहीं पता कैसे यूज होता है, क्योंकि हमारे यहाँ ट्रेंड नहीं है, शऊर नहीं है। सबसे अहम बात है आपको समझना चाहिए कि एक फायर एक्सटिंग्विशर जो है वो क्या बहुत बड़ी आग को बचा सकता है। जो भी आग लगती है मुझे छोटी सी होती है। बुक्स से कहती है कि अगर आग लगी विदिन 30 सेकंड बुझा ली जाए तो कोई नुकसान ज्यादा नहीं होता। जितनी भी जगह हमने पहले भी देखा है कि अगर सही टाइम पे फायर फाइटिंग हो जाए, आग रुक जाए, आग नहीं बढ़ती। अब यहाँ तो एक बड़ा मसला ये है कि लोगों को चलाना नहीं आता। सेकंड मसला, लोग उसको अवेयर नहीं है। तीसरा, लोग रखते ही नहीं है और कहीं लगा भी तो उसको इंटरेस्ट नहीं होता। हम जब मैं यूके से ट्रेनिंग लेकर आया हूँ तो हमने जो आए थे तो बताया कि हम हर बिल्डिंग में घुसते तो हम फायर एक्सटिंग्विशर का नजर रखते थे कि हाँ यहाँ फायर एक्सटिंग्विशर लगा हुआ है, तो आइडेंटिफाई करते थे। हमारे यहाँ पाकिस्तान में लोगों का इंटरेस्ट ही नहीं है कि आपका एग्जिट कहाँ है, आपके एक्सटिंग्विशर कहाँ है, आपकी चीजें क्या है। इमरान साहब, ये बात सर आपकी सही है कि अगर हम इंटरनेशनली देखें तो हम तो बहुत सारे सवाल उठा सकते हैं कि जो चीजें यहाँ पे हमें वो फैसिलिटीज अवेलेबल ही नहीं है, उन चीजों का ख्याल ही रखा नहीं जाता। लेकिन आप पाकिस्तान के दायरे में काम कर रहे हैं, यहाँ की आवाम के लिए काम कर रहे हैं, तो हम इस चीज को मद्देनजर रखते हैं ना कि जी हमारी आवाम को इस चीज की अवेयरनेस नहीं है या इस चीज की अवेयरनेस है, तो हम उस तरह से अपनी प्लानिंग या स्ट्रेटेजीज बनाते हैं ताकि हम उस चीज पे काबू पा सकें। तो फिर हमें, आपको ही पता है, आपने जैसे खुद से कहा कि 99% लोगों को पता ही नहीं है कि फायर एक्सटिंग्विशर कैसे यूज किया जाता है। तो उसके बावजूद भी हम अपने आप को इस तरह से एक्सपर्ट ही क्यों नहीं बनाते, हम इस तरह से ट्रेन क्यों नहीं करते कि हम फौरन अपनी आवाम को मद्देनजर रखते हुए आग पे काबू पा लें? देखिए, सबसे पहली बात यह कि आज इंसिडेंट देखिए कि आज आपने बताया 800-900 लोग इससे मुतासर हो रहे हैं, और भी हादसा हमने देखे हैं। और हमने देखे फायर फाइटर्स के अंदर, और हमने नॉर्मल हीरोज जो देखे जो निकल कर आए वो इन हादसा से निकले। तो बजाय इसके हम सब उससे गुजरे, हम सीखे कि हमें फायर एक्सटिंग्विशर रखना चाहिए, लाना चाहिए। और यकीन करें हर आग बहुत छोटी होती है, लेकिन अगर उसको अनकंट्रोल कर देंगे तो हो जाएगा। हम लोग बहुत सिंपल सी मिसाल कहते हैं कि आग आपका बेहतरीन दोस्त और बदतरीन दुश्मन है। अगर आप उसको कंट्रोल करेंगे तो खाना पका सकते हैं, अगर अनकंट्रोल हो गया तो तबाही आप देख लें। बिल्डिंगें खाली हो रही हैं, मोहल्ले खाली हो रहे हैं, इलाके खाली हो रहे हैं, मतलब थ्रेट कितनी बड़ी पहुंच गई। मेरा सवाल वही खड़ा हुआ है कि हम आग पे फौरन, क्या तीसरा दिन है, हम अभी तक काबू पा सके। 3rd डिग्री उसको करार दे दिया गया है, बिल्डिंग का स्ट्रक्चर पूरा खत्म हो चुका है, लोग बेघर हो गए। इसकी वजह मैं पूछना चाहती हूँ, वजह क्या है? क्या तेल जो स्टॉक किया गया था बेसमेंट में, क्या एक वजह वो है? देखिए, मैं एज अ फायर प्रोटेक्शन एक्सपर्ट यूके से हूँ। मैंने पूरा एनालाइज करें तो पूरे दिन से अगर जितने कैमरास देखे वो एक ही जगह फोकस किए, पूरी बिल्डिंग को नहीं दिखाया कि आग लगती चली जा रही है। अच्छा, पहले हम देखते थे 4वें फ्लोर पे आग लगी, 7वें फ्लोर पे आग लगी, 8वें फ्लोर पे आग लगी, मतलब अनकंट्रोल्ड फायर है। अब लग ये रहा है क्योंकि एक एरिया है जहाँ पर डेजिग्नेटेड कोई फ्यूल ऑफ फायर पड़ा हुआ है। फ्यूल ऑफ फायर इन शेप ऑफ घी हो सकता है, इन शेप ऑफ वुड हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। अब वो एरिया है, वहीं से धुआं निकलता है, वहीं पर आग बुझ जाती है, जो कि एलोकेट किया गया बेसमेंट में। देखिए, बेसमेंट में आपकी अप्रोच प्रॉब्लम है। अब अप्रोच के साथ जो बंदा जाएगा उससे पहले एग्जिट में धुआं पहुंच जाएगा, क्योंकि बुक से कहती हैं जो बेसमेंट होता है वो डेथ केज होता है, क्योंकि आप नीचे से ऊपर आएंगे तो धुआं आपसे पहले पहुंच चुका होगा। हॉट गैसेस और अच्छा, और ये मसला यहाँ पे यही हुआ है इमरान साहब, प्लीज आप इसकी वजाहत कीजिएगा, क्योंकि हमने ये सुना है और ये बात पता भी है सबको कि क्लियरली कि जिस डिपार्टमेंटल स्टोर में आग लगी है वहाँ के बेसमेंट में 2 दिन से ऑयल स्टॉक किया जा रहा था, खाने का तेल, कुकिंग ऑयल और घी स्टॉक किया जा रहा था, क्योंकि इसकी कीमतों में इजाफा हो रहा था और बेसमेंट पे ही आग लगी है। और ये बात हम सबको पता है, और जो घर की खवातीन है, आम खवातीन मेरे जैसी हैं, उनको पता है कि जब हम में हल्का सा भी पानी का छींटा आ जाए या फिर आप कोई चीज फ्राई कर रहे हो तो उसमें भी हल्की सी छींट लग जाए तो आग कैसे भड़कती है, घर में इतना बड़ा शोला उठ जाता है। फ्राइंग पैन में, फ्राइंग पैन की एक छोटी सी मिसाल है। तो आप सोचें, जब ऐसा ही हुआ है कि नीचे घी और तेल पड़ा हुआ था, आग भड़की, आपने पानी डाला बुझाने के लिए, शोले और भड़के। बिल्कुल, देखिए अगर फोकस करें, जितनी भी 2-3 की वीडियोस देख लें, एक डेजिग्नेट एरिया से धुआं निकल रहा है, उसको बुझाया जा रहा है, डेजिग्नेट एरिया है उसको बुझाया जा रहा है। लेकिन उसके लिए बहुत सारी थेरेपी है। सबसे पहले तो फोम यूज किया जाता है, ऑयल के लिए फोम यूज किया जाता है। सेकंड, हम मिसाल देते हैं, अगर आप किचन की, तो हम बोलते हैं कि किचन की तवकर पे आग लगी, उसमें हम फायर कर्टन डालते हैं या फायर ब्लैंकेट डालते हैं ताकि आग सरप्लस हो जाए। सही। या फिर हम सिंपल, अगर आम इसमें कहूँ मैं आपको जबान में कि आपकी बड़ी पतीली का ढक्कन है तो सिंपल सबसे पहले आप उसको ऑक्सीजन ना मिले, आप उसको कवर कर दें। अगर ये 2.5 दिन से कोशिश की जा रही थी कि किसी तरह उसको कूलिंग करके बुझाया जाए तो ये कामयाब नहीं हुए, तो फौरी तौर पर चाहिए था इसको कवर करके खत्म करना चाहिए। कवर करने के बहुत सारे तरीके हैं, फोम हो गया और मल्टीपल किस्म के केमिकल्स आते हैं, मिट्टी डाल सकते हैं उस पे।
ایگزیکٹلی میں اکثر ریڈیو پہ جاتا ہوں تو مجھ سے انٹیریئر سے عورتیں فون کر کے پوچھتی ہیں کہ ہماری آنکھ لگی تو ہم کیا کریں, ہمارے پاس تو پانی نہیں ہے, ایکسٹینشن نہیں ہے, تو میں ان کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ مٹی کی بالٹی بھر کے رکھیں. جب ہم نے پڑھا تھا سول ڈیفینس میں پڑھایا گیا تھا کہ شروع میں بالٹیاں رکھی گئی, مٹی بھر کے ڈالی جاتی تھی کیونکہ سرپلس کر دیتی. آج بھی آپ پیٹرول پمپ پہ جائیں, اگر پیٹرول گر جاتا ہے فٹافٹ جو پیٹرول پمپ والا ہوگا مٹی ڈال کے اس کو لیول کرتا ہے تاکہ جو اس کی جو چیزیں کورڈ ہو جائیں. کیونکہ آپ کے اسپل کور کرنے کا سمپل سا طریقہ یہ ہے کہ اس کو اندر سے آکسیجن سرپلس کی جائے. تو اس کی سولوشن ہی یہ ہے کہ اس کو آپ نے سرپلس کرنا ہے, مٹی ڈال دیں, بیسٹ چیز ہے, فوم ڈال دیں, اس کو کورڈ کرے. اور بہت سے ٹیکنیک موجود ہیں. اب دیکھیں وہاں پہ آپ کی آرمی والے پہنچے ہوئے ہیں, نیوی والے پہنچے ہوئے ہیں, لوکل فیبریکیٹ پہنچے ہوئے ہیں, باقی بھی جو لوگ کوپریٹ کر رہے ہیں. لیکن سولوشن یہ ہے کہ آپ کو اس وقت سرپلس کرنا ہے, اس میں سے آکسیجن ڈسکارڈ کرنی, تو چیز کنٹرول ہوگی. رہی بات ایک سوال یوز ہو رہا ہے کہ بلڈنگ گر جائے گی, دیکھا جائے گا. دیکھیں ایک اس کا ایسے میں فائر پروٹیکشن انجینئر کو بتاؤں کہ آپ جب تک کہ آگ ختم نہیں, جب تک آپ اس کو انالائز نہیں کر سکتے کہ آپ سمجھیں کہ کیا پوزیشن ہے. اگر بلڈنگ کے چاروں پلر جو ہیں ڈیمیج ہو رہے تو میں کہتا ہوں ہاں بھی بہت سیویئر کنڈیشن ہے. لیکن اب سچویشن یہ ہے کہ وہ کس جگہ پہ ہے, کیا وہ جو ہے خالی چھت اس نے ڈیمیج کی تو چھت کے اوپر تو پارکنگ ہے, 2 فلور چلو ریپیئر ہو جائیں گے, کیا کوئی پلر ڈیمیج ہوا ہے, کیا انفارمیشن ہے پلر کی, کیا ہمارا جو اس کا ٹیکنیکلی تو پھر آپ کو دیکھنا پڑے گا ہوتا ہے. آپ ایسے آواز نہیں کر سکتے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا ہمارے یہاں کراچی ہمارا اتنا بڑا شہر ہے, کچھ کہیں تو باہر ہم دیکھیں تو کہیں تو ممالک اتنے بڑے بڑے ہوتے ہیں, اتنا بڑا ہمارا کراچی ایک شہر ہے, تو کیا ہمارے پاس فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کی کمی ہے, ہمارے پاس فائر ایکسٹنگوشر عملے کی کمی ہے, جتنا ہونا چاہیے اتنا ہے نہیں ہمارے پاس. وی آر ویری لکی. میں آپ کو بتاؤں پچھلے 2 سال کے اندر ہمارے پاس 55 فائر ٹینڈرز ہے جو کہ بہت اچھے ڈیوائڈ ہوئے. اچھے ڈیوائڈ کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے جہاں خطرہ زیادہ تھا, ہماری انڈسٹریز تھی, ہم نے کرنگی انڈسٹری کو 2 فائر بریگیڈ دی, سائڈ انڈسٹری کو 2 فائر بریگیڈ دی, سب پوری ڈسٹریبیوٹ کی کراچی کے اندر. فیکٹری میں بھی آگ لگی ہے, میں آپ کو پورے کراچی میں ڈسٹریبیوٹ کی اور بہت اچھی مینج کی. ہمارے پاس کافی عرصے سے گیپ تھا لیکن کور ہوا, لیکن بیسٹ نہیں ہے, مزید آرڈر ہو رہے ہیں, مزید چیزیں آ رہی ہیں. دیکھیں ہماری ایکسپینشن ہو رہی ہے بہت, ہمارے پاس ہیزارڈ بڑھ رہا ہے. جہاں آج ایک پلاٹ کے اندر 100 بندے رہتے تھے وہیں پر آج آپ 800 بندے آپ نے رکھے ہوئے, تو اس کے اندر ہیزارڈ بھی بڑھ رہا ہے, چیزیں بڑھ رہی ہیں. سب سے اہم چیز جو دیکھیں سب سے اہم چیز پوری دنیا کے اندر جو ہم سکھائے جاتے ہیں کہ نان کمبسٹیبل چیز کو پسند کیا جاتا ہے. اور ہماری آج کل بیوٹیفیکیشن کا اتنا کریز ہے کیونکہ نیا سب چیزیں آئی ہوئی ہیں, تو ہر چیز آرٹیفیشیل گئی ہوئی ہے. آرٹیفیشیل پلاسٹک کی چیزیں ہائیلی فلیمیبل ہوتی ہیں. اگر میں فوم کو آگ لگا دوں, آپ سمجھیں کہ اس میں 100 بندے مر سکتے ہیں ایک چھوٹے سے فوم کی آگ سے, کیونکہ ہائیلی ٹاکسک ہوتا ہے. تو آپ کی اپنی روزمرہ کی زندگی کے اندر جو عورتیں گھر میں ہیں جو کوشش یہ کریں کہ نان کمبسٹیبل چیز ہو گئی, ایسے کچن کے اندر آپ کا فائر بلینکٹ ہونا چاہیے تاکہ آگ لگے اس کو کور کر سکیں. بہت ساری تھیراپیز ہیں. نارمل کہا جاتا ہے اگر تولیے بھی گیلا کر کے آپ ڈال دیں گے تو وہ آگ بجھ جاتی ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا مچ عمران صاحب, آپ نے ہمیں بتایا. میں یہ چھوٹا سا ایک میسج دینا چاہوں گی ہماری گھر کی خواتین کو. جیسے اکثر گھر میں کہتے ہیں فرائنگ پین میں آپ کچھ پکا رہے ہوتے ہیں تو آگ بھڑک جاتی, تو برائے مہربانی اس وقت چھوڑ کے کچن نہ بھاگیں, کیونکہ سمجھیں آپ اپنے پورے گھر کی زندگیوں کو رسک پہ لگا رہے ہیں, پورے گھر کو رسک پہ لگا رہے ہیں. آپ کے پاس گھر میں کوئی بھی بڑا سا کوئی اگر اسٹیل کا پتیلا ہے یا آٹا گوندنے کا کنڈا جیسے ہم کہتے ہیں سب سے بڑا ہمارے گھر میں ہوتا ہے, جو چیز بھی جہاں پہ آگ لگی اسے بڑے سائز کی ہے آپ اس کو کور کر دیں اس سے, تاکہ اس کو آکسیجن نہ ملے. چولہا بند کر دیں. اس سے کیا ہوگا کہ اس سے آگ سب سے پہلے بجھ جائے گی اور اس کے بعد پھر آپ انالائز کریں سچویشن کیا ہے. گھبرائیں نہیں, آپ اس چیز کو فیس کریں اور سب سے پہلے آگ کو قابو پانا شروع کریے. اور اسی کے ساتھ ہی بریک کا وقت ہوا ہے, آپ سے مل کنٹینیو کریں گے اور بھی بہت ہمارے پاس شو میں ہے مزید آپ کو دکھانے کے لیے, لیکن اس بریک کے بعد دیکھتے رہیے دنیا بول ہے.